बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ राना नासिर खान। सलाम कबूल फरमाइए। आप जैसा कि जानते हैं कि पाकिस्तान जो है वो इस वक्त एक बहुत बड़े चौराहे के ऊपर आ खड़ा हुआ है कि जहाँ पे हमें गैरों से ज़्यादा अपने नुकसान पहुँचा रहे हैं, और अपने भी वो कि जिनको हमने बड़ी देर से पाला पोसा, और लेकिन आज उनका वक्त आ पहुँचा तो उन्होंने जनाब हमारे ही खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। हम बात करते हैं जनाब अफ़गानिस्तान के उन जालमान की जिन्होंने बहुत से कातरीन अपने मुल्क में पाले हुए हैं, जिनको हम टीटीपी के नाम से जानते हैं। और ये टीटीपी वो है कि जिसने पाकिस्तान में एक उद्यम मचा रखा है, और पाकिस्तान के मासूम शहरियों को शहीद करने में, कत्ल करने में उनका कोई भी जवाब नहीं है। वो जहाँ भी चाहते हैं वहाँ कार्रवाइयाँ करती हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमारी जो फोर्सेस हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो भी उनको एलिमिनेट कर रही हैं। उनको ढूंढ ढूंढ के जहाँ से भी उनका सुराग मिलता है तो उनको ख़त्म करने के वो दर पे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अभी चंद रोज़ पहले ही डेरा गाजी खान में एक बहुत बड़ी कार्रवाई करते हुए पाकिस्तान की मसल्ह फ़ौज ने जनाब टीटीपी के कातलों को मार कराया, और सिर्फ वहाँ पे नहीं किया ये बल्कि नौशहरा में भी हुआ। और उसके बाद हम बात करें दूसरी तरफ यूनाइटेड नेशन की, तो यूनाइटेड नेशन ने जनाब ओपनली हमें ये बता दिया है कि तालिबान जो हैं वो असल में ही टीटीपी को मुकम्मल पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करने के लिए माली फंड्स फराहम करते हैं, बल्कि उनको लॉजिस्टिक सपोर्ट देते हैं, उनको वेपन्स देते हैं, और उनको बिल्कुल एक्यूरेट निशाने लगाने के लिए उनके लिए बहुत से रास्ते मुहैया करते हैं। उनको बहुत से ऐसे इक्विपमेंट, ऐसे असले देते हैं कि जो उनके पास नहीं होते। तो असल में वही है कि निमक हरामी की ये जो बहुत बड़ी समझे एक तारीख है वो यहाँ पे आके मुंतज हुई है कि जिसको तालिबान कहते हैं। और तालिबान ने अपने जो गुंडे हैं, जो कातलीन हैं, जिनको हम टीटीपी के नाम से जानते हैं, वो पाल रखे हैं, और वो पूरी कोशिश में हैं कि वो पाकिस्तान में सबूत फैलाएँ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुहाफ़िज़ीन भी जाग रहे हैं, हमारे आला दिमाग भी जाग रहे हैं, और हम इनको छोड़ने वाले नहीं हैं। ये जहाँ तक जाएंगे हम इनके पीछे जाएंगे। अभी चंद रोज़ पहले जनाब आप जैसा कि जानते हैं कि आर्मी चीफ ने जनाब बलूचिस्तान में यूनिवर्सिटी के नौजवानों से और तालबात से बात करते हुए वाज़ा किया कि कुरान पाक ने हमें मुकम्मल ओपन ये इख्तियार दिया है कि जो लोग रियासत के ख़िलाफ़, मुल्क के मासूम शहरियों के ख़िलाफ़ एक एज ए ग्रोह के तौर के ऊपर खड़े हो जाएं और वो उस मुल्क का अमन सबूताज करने की कोशिश करें, तो उनके लिए सख्त ऑर्डर है। उनके लिए यहाँ तक ऑर्डर है कि उनको फांसियाँ दी जाएँ, उनके हाथ पैर काट दिए जाएँ, और उनके लिए सिर्फ एक माफ़ी हो सकती है कि अगर उस वक़्त की गवर्नमेंट या उस वक़्त की जो हुकूमत है वो अगर ये फ़ैसला करे कि उनको माफ़ी देनी है, तो वो फिर उनके लिए माफ़ी हो सकती है, वरना उनका ताक़ब जारी रहेगा। और ये ताक़ब हम नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अज़ली दुश्मनों ने एक ऐसा कैंसर पाकिस्तान की तरफ धकेलने की कोशिश की है कि जो समझे कि टीटीपी की शक्ल में हमारी सड़कों में, हमारे चौराहों के ऊपर, हमारे अपने जो शहर हैं, हमारे गांव हैं, उसमें उनको पर फैलाने में तालिबान बिल्कुल मदद दे रहे हैं। और ये अब बात बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी है कि तालिबान ही इस गंदे खेल के पीछे हैं। और वो जो उन्होंने अपनी हिस्ट्री बताई है कि जब उनको कोई भी पैसा देगा तो वो जनाब उसी की तरफ हो जाएंगे। एक तरह के उनको आप किराए के फ़ौजी समझ लें कि ये किराए के फ़ौजियों की दास्तान सिर्फ तालिबान नहीं है, ये दाश भी है। ये आपको पता है, अगर मैं पीछे जाऊं तो थोड़ा सा, ये शाम में भी यही खेल खेला गया, और इराक में भी यही खेल खेला गया, सीरिया में भी यही खेल खेला गया, और अब इस खेल का जो नया माजगा है वो अफ़गानिस्तान है, और जिसमें शुरू से ही होता है कि जो उनको पैसे देगा, जो उनको डॉलर देगा, वो उसी तरफ हो जाएंगे, उसी के खिलाफ लड़ने के लिए खड़े हो जाएंगे। उनकी एक बहुत बड़ी मिसाल दी जाती है कि दिन के टाइम वो एग्रीमेंट करते हैं, यानी आपके साथ माहदे करते हैं, और रात के अंधेरे में वही लोग अपने चेहरों के ऊपर नकाब बनाकर या डाटे बांध कर सरों के ऊपर वो आपके ऊपर हमलावर होते हैं। ये उनकी तारीख है, और लोग उनको पैसे देते देते थक जाएंगे, लेकिन उनका पेट कभी नहीं भरेगा, क्योंकि ये एक कैंसर है, ये एक अज़दा है जिसको मारे बगैर कहीं पे गुजारा नहीं हो सकता। आगे बढ़ते हैं जी। आर्मी चीफ ने खुला ऐलान करते हुए कहा कि हम इन जालिमों को, इन कातलीन को कभी नहीं छोड़ेंगे। ये लोग वही हैं कि जो पाकिस्तान को, जिन्होंने बहुत नुकसान पहुँचाया है। पाकिस्तान के फौज जहाँ पे बहुत से मासूम शहरियों को शहीद किया है, वहाँ पे हमारी जो आर्मड फोर्सेस हैं उनके भी बहुत से सिपाहियों को उन्होंने शहीद किया। लेकिन हम इनका इलाज करके छोड़ेंगे, और इंशाल्लाह हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। तालिबान
کا جو چیف ہے اس نے جناب اس کے اوپر رد عمل دیتے ہوئے وہی اپنا گھسا پٹا جناب جملہ دہرایا کہ ہم ان کے پیچھے نہیں ہیں بلکہ یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے. لیکن اب کیونکہ حقیقت روز روشن کی طرح واضح ہو چکی ہے تو اس لیے ان کی بات ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، بلکہ جلد یا بدیر آپ یہ سمجھیں کہ آپ ان کا خاتمہ ہوا ہی چاہتا ہے. کیونکہ انشاءاللہ جو لوگ پاکستان کے ساتھ برا چاہیں گے، برا کریں گے، وہ کبھی بھی وہ ہمیشہ طریق کا حصہ بن جائیں گے اور ان کے لیے کوئی دنیا میں جائے پناہ نہیں ہوگی. یہ بارہا ہماری قوم نے، ہمارے مسلح افواج نے ثابت کیا اور انشاءاللہ اس وقت بھی ہم ثابت کریں گے. اس کا آگے ہم چلتے ہیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ پاکستان نے اب طالبان کو نو لفٹ نو وے بنانے کا جو راستہ بتا دیا ہے کہ اب آپ کے لیے کوئی لفٹ نہیں ہے جب تک آپ ان کو ایلیمینیٹ نہیں کرتے، ٹی ٹی پی کے قاتلین کو آپ نہیں مارتے اور ان کو ہمارے حوالے نہیں کرتے. کیونکہ ان لوگوں نے ہمارے پیسفل ملک کو، ہمارے اچھے پاکستان کو، بہت خوبصورت پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا اور انٹرنیشنل طور کے اوپر ہمارے ملک کی بدنامی کرنے کی کوشش کی ہے. تو ان کا ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے اور بلکہ آپ کے ساتھ بھی ہماری ریڈ لائن ہے کہ جب تک ہم اس گند کو صاف نہیں کر لیتے اس وقت تک آپ کے ساتھ بھی تعلقات کبھی نہیں اچھے ہو سکتے. آپ بے شک جس ملک کے ساتھ جائیں، جس ملک کے ساتھ آپ تعلقات بنانا چاہیں، لیکن اس کا راستہ ہمیشہ پاکستان سے ہو کے گزرے گا. یہ آپ کی ہسٹری ہے، یہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے بغیر افغانستان کے لیے جینا بہت مشکل ہے. اور یہ ہماری سمجھے ایک طرح کی کرم نوازی ہے، یہ رحم ہے کہ ہم لوگوں نے کبھی آپ کو ڈیفیکلٹ نہیں حالات دینے کیا، کیونکہ ہم آپ کو اپنے افغان بھائی سمجھتے ہیں. طالبان کا جناب آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ایک عجیب سا اسلام کا جو انٹرپریشن، یعنی اسلام کا ایک عجیب سا ترجمہ یا اسلام کی ایک ایسی شکل دنیا کو دکھانے کی کوشش کی ہے جس کو کوئی بھی دنیا میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. طالبان کے امیر نے جناب بچیوں کی تعلیم کے اوپر جو پابندی لگائی ہے اس کو اس دنیا میں کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ اسلام نے سب سے پہلے یہی کہا اقرا بسم ربک الذی، اور پڑھو. وہی بات ہے کہ اور یہ لوگ ایسے ہیں کہ یہ اپنے اس ماڈرن دور میں بھی، اس 21ویں صدی میں بھی وہ اپنی بچیوں کو تعلیم نہیں دینا چاہتے. وہ چاہتے ہیں کہ ایک اجاڈ گنوار اور جہل معاشرہ پروان چڑھے اور پھر وہ ان سے اپنے کام لیتے رہیں. یہی ان کا ایجنڈا ہے. جو بھی ان کے حکمران آتے ہیں وہ شروع سے یہی کوشش کرتے رہے ہیں. اب طالبان کا ایک جناب لیڈر تھا عباس، اس کا نام تھا عباس اورنگزئی. وہ جناب افغانستان سے بھاگ کے دبئی میں چلا گیا اور دبئی سے ابھی تک اس کو نامعلوم ہے کہ وہ کس جگہ کے اوپر ہے. کیونکہ اس کی سب سے بڑی جو خبر آئی ہے وہ یہی آئی ہے کہ طالبان کے اس لیڈر نے اوپنلی ہیبت اللہ جو ان کا طالبان کا امیر ہے اس کے اوپر جناب اسے لب کشائی کی تھی اور اس کو بتایا تھا کہ آپ جیسے لوگ افغانستان کی ہسٹری میں پہلے بھی بہت آئے ہیں اور پھر وہ مٹی کا رزق ہو گئے، زمین کا رزق ہو گئے. آپ بھی یہ جو طالبان کے جو افغانستان ہے اس کے اوپر آپ پابندیاں لگانے سے باز آ جائے اور بچیوں کو ان کا حق دیں اور تعلیم کے آپ مخالف مت پڑیں، اور کیونکہ یہی دنیا آپ سے چاہتی ہے. لیکن طالبان کے امیر نے اس کی سخت ناراضی بتاتے ہوئے اس کو گرفتار کرنے کا حکم دیا اور اس کے بعد سے اطلاعات ہے کہ وہ اس وقت بھاگے ہوئے ہیں اور دبئی سے آگے ان کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ اس وقت ان کی کون سی منزل ہے اور وہ کہاں پہ موجود ہیں. بہرحال پاکستان نے اوپنلی طالبان کو بتا دیا ہے کہ جب تک آپ ٹی ٹی پی کا کلا کما نہیں کرتے آپ لوگ ہمارے ساتھ آپ کے ساتھ ہمارا تعلق قائم ہونے والا نہیں ہے. کیونکہ آپ لوگوں نے جو پالیسی اپنائی ہے اس کو کوئی بھی دنیا میں دہشت گردی کے زمرے میں آتی ہے. وہ پالیسی آپ کی اس کو کوئی بھی دنیا میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ابھی حال ہی میں تقریباً 58 مسلم کنٹریز نے جناب طالبان کے جو امیر کی پالیسیاں ان کو اسلام کے منافی قرار دیا تھا اور ان کو بتایا تھا کہ جناب آپ یہ جس ٹائپ کا اسلام افغانستان میں قائم کرنا چاہتے ہیں اس کی کوئی اسلام میں جگہ نہیں ہے. لیکن آگے دیکھتے ہیں کہ جو طالبان ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ ٹرمپ کے پے در پہ واروں کا جو ہے وہ مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن لگتا ہے کاری وار ان کے اوپر ہوا ہی چاہتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہی ہے کہ ٹرمپ نے آتے ہی ان کے جو لیڈرز ہیں ان کی جناب اس نے سر کی جو قیمت لگا دی اور سمجھے کہ ڈرون آنے ہی والے ہیں اور ڈرون آئے ہی چاہتے ہیں. کیونکہ دہشت گردوں کا علاج دنیا میں سوائے اس کے کوئی نہیں ہے کہ اپنی جانوں کو بچاتے ہوئے ان کا کلام کیا جائے، خواہ وہ ٹی ٹی پی ہو یا دوسرے دہشت گرد گروہ ہوں. ناظرین کرام، میں آپ کو انفارمیشن اور انفارم کرتا رہوں گا. جہاں تک تمام انفارمیشن ہے اس وقت کی وہ میں آپ کے ساتھ ہوں. پلیز لائک اور کمنٹس کریں میرے چینل کے اوپر اور مجھے فالو کریے. تھینک یو ویری مچ. انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر.